बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का भारतीय अवाम से बड़ा फ्रॉड। भारत के लिए जान देने वाले फौजी जवानों के साथ मोदी का मजाक, भारतीय अवाम भी मोदी पर शदीद बरहम। नरेंद्र मोदी को लद्दाख में अदाकारी करना महंगा पड़ गया। भारतीय वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी एहलकार ने बंदूक क्यों मारी? तहलका खेज खबर ने सोशल मीडिया पर तूफान बर्पा कर दिया। मोदी की ड्रामेबाजी पर चीन भी मैदान में आ गया। भारतीय दिफाई तजियाकारों ने दावा किया है कि मगरबी पंजाब से मशरकी बंगाल तक और मुंबई से लेकर तिब्बत तक चीन भारत के जहाज सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की मदद से जैम करके चंद मिनट में तबाह कर सकता है। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि व्हाइट हाउस ने यह ऐलान किया है कि अगर भारत और चीन के दरमियान जंग के हालात बनते हैं तो ये वाज़ेह है कि अमरीकी फौज भारत का ही साथ देगी। नाज़रीन इकराम, भारतीय वज़ीर आज़म भी फनकार निकले। नरेंद्र मोदी जाली अस्पताल में जाली जख्मी फौजियों से मुलाकात में अदाकारी के जौहर दिखाते रहे। नरेंद्र मोदी ड्रामेबाजियों और अदाकारियों में दीगर ममालिक के कई सियासतदानों को पीछे छोड़ चुके हैं। गुज़श्ता रोज़ भारतीय हुकूमत की जानिब से बताया गया कि मोदी वादी गलवान में जख्मी फौजियों से मुलाकात करके भाषण झाड़ कर आए हैं, मगर ऐसा करना नामुमकिन था, क्योंकि अगर मोदी जी गलवान में मौजूद जख्मी भारतीय फौजियों को मिलते तो इससे जख्मी फौजियों की असल तादाद सामने आ जाती, क्योंकि वहां जख्मी होने वाले फौजियों की तादाद 50 के करीब है और वैसे भी इन फौजियों की हालत देखने लायक थी ही नहीं। असल में मोदी जी की ये फनकारी उल्टा जग हंसाई का बायस बन गई है, क्योंकि जाली फौजी जख्मियों से मुलाकात की जो तस्वीर सामने आई हैं वो किसी अस्पताल की नहीं बल्कि एक कॉन्फ्रेंस रूम की हैं, जहां अकबी मनाजिर में मल्टी मीडिया और बाकी सामान पर सफ़ेद चादर नज़र आ रही है। और ये एक ऐसा अस्पताल था जहां जख्मियों के लिए ना तो कोई ड्रिप, ना ही किसी जख्मी को कोई पट्टी और ना ही उन बहादुर अदाकारों के इलाज के लिए कोई डॉक्टर या नर्स मौजूद थी। पट्टी होती भी तो क्यों, आखिर उनमें से कोई जख्मी था ही नहीं। वो तो बेचारे जिस तरह हुक्म मिला बुत बनकर बैठे रहे और मोदी जी माइक्रोफोन लगाकर उनसे गुफ्तगू करके चलते बने। दरअसल इस कॉन्फ्रेंस रूम में अस्पताल से सिर्फ बेड्स लाए गए थे, बाकी तंदुरुस्त फौजियों को बिठाकर मोदी जी का टैब्लो हिट कराने की कोशिश की गई है। मोदी जी की इस हरकत पर भारतीय सोशल मीडिया सारिफीन ने ही इस दौरे का पोस्टमार्टम कर दिया है। ट्विटर पर सिंग्राम सितपाठी नामी सारिफ ने लिखा कि मेरी आर्मी के प्यारे जवानों, मुझे शर्मिंदगी है कि नरेंद्र मोदी की खुशी और सियासी थिएटर की खातिर आप सबको इस तरह करना पड़ा। उसने कहा कि मैं समझ सकता हूं कि आपने कुर्बानियां दी हैं और इस ड्रामे में साथ देने की मजबूरी भी समझ आती है। उसने मजीद लिखा कि अस्पताल में कॉन्फ्रेंस की सदारत वाली कुर्सी की क्या ज़रूरत थी? क्या मोदी अपनी सियासी शोबदाबाजी के लिए इतना गिर गए कि अपनी फौज को भी इस्तेमाल करने से नहीं कतराए? हिम्मत नामी एक और ट्विटर साहब ने लिखा कि मोदी जी का ये शोबदाबाजी का अंदाज खुलकर सबके सामने आ चुका है कि उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस हॉल को अस्पताल में तब्दील करा दिया। उसने मजीद लिखा कि इस मुबैना अस्पताल की दीवारों और दूसरी तस्वीर में फौजी कॉन्फ्रेंस हॉल की दीवारों को बगौर देखें तो आपको पता चलेगा कि ये एक ही जगह है। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब चीन और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी से आने वाले दिनों में जंग के इम्कानात बढ़ चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक निजी टीवी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए एक दिफाई तजियाकार का कहना था कि मगरबी पंजाब से मशरकी बंगाल तक और मुंबई से लेकर तिब्बत तक चीन भारत के जहाज सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की मदद से जैम कर सकता है। अगर ये कोई जहाज उड़ाने की कोशिश करेंगे तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से इनका जहाज गिराया जा सकता है, जबकि भारत खुद भी इसे तस्लीम करता है। ताहम चीन की जानिब से हालिया कार्रवाई से भारत के औसान खता हैं और उनकी परेशानी में शिद्दत से इजाफा हो रहा है। सीनियर तजियाकार का मजीद कहना था कि मोदी भारतीय अवाम को किसी शिकस्त, हार, इलाके हाथ से निकल जाएं, फौजी मारे जाएं, इसके बारे में नहीं बताते। मोदी क्या कर सकता है, अजीत डोभाल क्या कर सकता है? इस मामले पर बुरी तरह से सब एक्सपोज हो गए हैं। इन्हें हर तरफ से बुरी शिकस्त का सामना है। दूसरी जानिब चीनी वजीर खारजा वांग यी और भारत के मुशीर कौमी सलामती अजीत डोभाल के दरमियान टेलीफोनिक राब्ते के बाद दोनों मुल्कों ने सरहदी कशीदगी में कमी पर इत्तेफाक कर लिया है।
چینی گلوبل ٹائمز نے چینی وزارت خارجہ کے حوالے سے رپورٹ دی ہے کہ بات چیت کے دوران دونوں ممالک کے رہنماؤں نے فوجی اور سفارتی سطح کے رابطوں میں پیش رفت کا خیر مقدم اور مذاکرات اور مشاورت کا سلسلہ جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ کمانڈروں کی سطح کے مذاکرات میں ہونے والے اتفاق رائے پر عمل درآمد کرتے ہوئے فرنٹ لائن پر تعینات فوجیوں کی جلد مکمل واپسی کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ بعد ازاں ترجمان چینی وزارت خارجہ نے پریس بریفنگ کے دوران کہا کہ دونوں ملکوں میں فرنٹ لائن پر تعینات فوجی واپس بلانے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ دوسری جانب بھارتی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ چینی فوج نے متنازعہ علاقے سے خیمے، فوجی گاڑیاں اور دیگر تنصیبات ہٹانا شروع کر دی ہیں۔ فوجی ذرائع نے بتایا کہ کور کمانڈرز اجلاس میں جن امور پر اتفاق ہوا تھا، چینی فوج نے ان پر عمل شروع کر دیا ہے۔ دوسری طرف ترجمان چینی وزارت خارجہ نے بھی بارڈر کی صورتحال معمول پر لانے کے لیے مثبت پیش رفت کی تصدیق کی ہے۔ اس تمام تر صورتحال کے دوران وائٹ ہاؤس کے ایک اعلیٰ افسر نے پیر کے روز یہ اعلان کیا ہے کہ اگر بھارت اور چین کے درمیان جنگ کے حالات بنتے ہیں تو یہ واضح ہے کہ امریکی فوج بھارت کا ہی ساتھ دے گی۔ وائٹ ہاؤس نے واضح کیا کہ وہ چین کو ایشیا میں دادا گیری کرنے نہیں دے سکتا۔ وائٹ ہاؤس کے اس اعلان کے کچھ ہی دیر بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کر کے کہا کہ چین کے سبب امریکہ اور باقی دنیا کو بھاری نقصان پہنچا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے چیف آف سٹاف مارک موڈیز نے ایک سوال کے جواب میں فاکس نیوز کو بتایا کہ پیغام واضح ہے، ہم کھڑے ہو کر چین کو یا کسی اور کو سب سے طاقتور یا مؤثر فورس ہونے کے سلسلے میں کمان تھامنے نہیں دے سکتے، پھر چاہے وہ اس خطے میں ہوں یا یہاں۔ امریکی فوج کے ذریعے خطے میں اپنی موجودگی کو بڑھانے کے لیے ساؤتھ چائنا سی میں 2 جہاز تعینات کیے جانے کے بعد افسر کا یہ بیان آیا ہے۔ دوسری جانب ٹرمپ نے پھر ٹویٹ کیا ہے، چین کے سبب امریکہ اور باقی دنیا کو بھاری نقصان پہنچا۔ کرونا وائرس وبا کے سبب امریکہ پورے یورپ اور بھارت سمیت دنیا کے دیگر ملکوں کی معیشت کو تقریباً روک سا دیا۔ انہوں نے سوال کیا کہ چین نے کووڈ-19 کے بارے میں شروعاتی دور میں ہی جانکاری کیوں نہیں دی اور پوری دنیا میں وائرس کا پھیلاؤ کیوں ہونے دیا۔ ناظرین اکرام، ایک طرف بھارت اس بات کا دعویٰ کر رہا ہے کہ چین اپنے مقررہ علاقے سے باہر نکل رہا ہے، جبکہ چین کی لبریشن آرمی ابھی تک لداخ کے پینگانگ سے پیچھے نہیں ہٹی ہے۔ فریقین کے درمیان سب سے زیادہ متنازع مسئلہ چینی فوجیوں کا پینگانگ جھیل اور ڈیپسانگ کے فنگر 4 علاقوں سے انخلا کا ہے۔ بھارتی دعوے کے برخلاف چینی فوج نے ہمالیہ کی گلوان وادی سے خیمے اور دوسری تعمیرات ہٹانے کا کام شروع نہیں کیا۔ بھارتی فوجی ذرائع نے غیر ملکی خبر رساں ادارے کو بتایا تھا کہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے فوجیوں کو خیمے اور دوسری تعمیرات ختم کرتے اور فوجی گاڑیاں واپس جاتے دیکھا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ کور کمانڈروں کی ملاقات میں طے پانے والی شرائط کے مطابق چینی فوج کے ساتھ محاذ آرائی ختم کرنے پر عمل شروع ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے تازہ ترین اطلاعات کے مطابق چینی فوج ابھی تک مشرقی لداخ کے پینگانگ اور ڈیپسینگ علاقے میں پیچھے نہیں ہٹی۔ بھارتی فوج کی جانب سے آج بتایا گیا ہے کہ چینی فوج ابھی تک اس متنازع مقام سے پیچھے نہیں ہٹی اور ان کے ساز و سامان بھی وہیں موجود ہیں۔ لداخ سیکٹر کے وادی گلوان، ہاٹ اسپرنگز اور گوگرا پوسٹ سے بھارتی اور چینی فوجیوں کی واپسی کا آغاز ہو چکا ہے، تاہم ابھی تک اس کی تصدیق نہیں ہوئی۔ اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ چینی فوجیوں کو وادی گلوان میں گشت پوائنٹ 14 پر خیموں اور ڈھانچوں کو ہٹاتے دیکھا گیا تھا، جہاں 15 جون کی رات کو بھارت اور PLA کے فوجیوں کے درمیان پرتشدد جھڑپیں ہوئی تھیں۔ کور کمانڈروں کے مابین معاہدے کے مطابق لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے دونوں طرف میں کم از کم 1.5 کلومیٹر کا ایک بفر زون بنایا جانا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وادی گلوان میں برف پگھلنے کی وجہ سے دریائے گلوان کی آبی سطح میں اچانک اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے چینیوں کو علاقے سے تیزی سے منتقل ہونے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ ناظرین اکرام، اب بڑھتے ہیں ویڈیو کی آخری خبر کی طرف۔ پاکستان، چین، بنگلہ دیش، بھوٹان اور نیپال کے ساتھ ساتھ سری لنکا کے عوام کو بھی اپنے ملک میں بھارتی مذموم سرگرمیوں کا شدید رنج ہے۔ سوشل میڈیا پر آج کل ایک ویڈیو گردش کر رہی ہے جو اس زمانے کی ہے جبکہ بھارت کی دوسری بڑی نیشنل کانگریس برسر اقتدار تھی اور راجیو گاندھی بھارت کے وزیر اعظم تھے۔ راجیو گاندھی نے بطور وزیر اعظم سری لنکا کا سرکاری دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں سری لنکن نیوی کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وہ سری لنکا کے اعلیٰ حکام کے ہمراہ گارڈ آف آنر کا معائنہ کر رہے تھے
کہ उनके सामने मौजूद नेवी के दस्ते में खड़े एक कैडेट ने अपनी राइफल के पिछले हिस्से को राजीव गांधी के सर पर दे मारा। राजीव गांधी इस हमले में बाल बाल बच गए थे और उस कैडेट को गिरफ्तार कर लिया गया था।